अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वअन्ज़िरिन नास यौम यअतीहिमुल अज़ाब फयक़ूलुल लज़ीना ज़लमू रब्बना अख़्खिरना इला अजलिन क़रीब नुजिब दअवतक वनत्तबिअर रुसुल अवलम तकूनु अक़समतुम मिन क़ब्लु मा लकुम मिन ज़वाल वसकनतुम फ़ी मसाकिनिल्लज़ीना ज़लमू अनफ़ुसहुम वतबय्यन लकुम कैफ़ फ़अलना बिहिम वज़रबना लकुमुल अम्साल। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हमन सुम्मा अम्मा बाद। शिरदलें बलोच राजे मीरू मंगे हैं बच्चों शेर पहाजे मातो गुहारो चुको औलाद मौशम हदीस की क़यामत निदारा के बुंगी जबी और मर्दम चौथी कब्रन दर कान सर बोर्जो चम्मिश दर बुड़ता बोर्जा चार गाय तो तछान तछान पे एक गोरे रव गाय तो फरमान का वअन्ज़िरिन नास यौमा यअतीहिमुल अज़ाब। मर्दमाना डाह बेदे मर्दमाना सही सरपद कन आयना होशियार पे कन चहमा रूचे आएगे दर्द दूर तकलीफानी पेश आमदा व पेसर के आरोच वक्ती की कहते फयक़ूलुल लज़ीना ज़लमू और हमा कसान के वती सरा जुल्म करता अब फरियाद करन तो गुशन के रब्बना अख़्खिरना इला अजलिन क़रीब। उम्मे मेहरबान है अल्लाह मारा एक कम की मुद्दती बिदे मैं ई तबाहिया बिदा ताखीर कन तयक मुद्दत की तयक चंद रूची तयक वक्त फुर्सती मारा मोहलत बिदे मारा मौका बिदे वो तो नु मारा मौका दे नुजिब दावत या अल्लाह नु माते तवारा कबूल करे ती दावत कबूल करे वनत्तबिअर रुसुल ती पैगंबरानी हमराह दे ती पैगंबरानी इताअत करे हर खबरी हर जगह पे रसूल उशन मा हमा पे करे तसारो की मोहलती मारा बे अजल करीब यानी मुद्दती कोता है आने जवाब अल्लाह फरमान के अवलम तकूनु अक़समतुम मिन क़ब्लु मा लकुम मिन ज़वाल। हमी क्या जूद पशुमान बूते हमी क्या जूद शुमा उती कम मी मर्द अवलम तकूनु शुमा नहते हमें हालत तहा कि अक़समतुम शुमा सोगिन दुआर तो गुश्त के मा लकुम मिन ज़वाल शुमारा हिज पे में नुक्सी हो तावानी नबी शुमारा हिज चीज नबी हिचकस शुमा हिच चीजें नुकसान करते न का यो शुमा सोगिन दता वड़ा ईचो न का कि शुमा हन्नु ahta व गुशित के मारा एक मुद्दती बिदे वो शुमा नु उती जवाल वो उती तबाही गिंदग आए तो नु शुमा ये खबर करे फरमाने का अंदर नास पैगंबर मर्दमाना डाह बिदे मर्दमाना होशियारी व सरपदी बिदे कि आइन इसरा रोज पैदा वड़ा आ रोचा नहीं आएगा ऑफिसर कि वक्त आ रोच के तु गिंदंते नु काए पर फरियाद रब्बना अख़िरना इला अजलिन क़रीब या अल्लाह मारे कसानी कोहनी नजदीकी मुद्दती बिदे कि माँ वती कुल्ले खराबियां शर कने वती कुल्ले गंदगियां शर कने वती इस्लाह कने नुजिब दावतक तई दावत यानी ती कलिमाया ती दीना ती कानून कबूल करे ते रसूला ने फरमान अल्लाह फरमान के शुमा वो हालत शद के शुमा गुक मार हिज परवानी हालांकि
شما ایگا پانا ہما وقت جد کہ وسکنتم فی مساکن الذین ظلموا انفسهم ہمارا جو قومان کے وہ تیس طرح ظلم کرتا تو تباہ و برباد بوتا تو اللہ عذاب گرفتار بوتا شما ہمائنی ہمکینا نسرا نندو کرتا شما ہمائنی ملک و ڈے ہو ہمائنی ڈن و ڈگارانی واہن بوتے بلے وَتَبَيَّنَ لَكُمْ كيف فعلنا بهم بس شما ای خبر ہم ظاہر بوتت کہ من اللہ آئینی کفر و نافرمانی یعنی سببا آئینی سر اچھے بلا آفتا اچھونے مصیبت آنی تاہ گرفتار بوتتا ای حالت ہم شما دیسنا آم ملک و ڈیہانی تاہ جہمنند بوتے و ای نشانی قومانی تباہی ہم شما دیسنا وضربنا لكم الامثال و پس شما ما مثال و مانند بیان کرتا تباہی و آبادی یعنی کہ رسول و پیغمبرانی منگ و زورگ و حمرہداری اے آبادی ہنچے آبادی کہ بربادی گوننے تباہی گوننے و پیغمبرانی راہ رد بوک پیغمبرانی راہ و آئین حکم شریعت پروشک ہنچین تباہی و ویرانی کا رد دوبارہ حجب آبادی گوننے وضربنا لکم الامثال شنی ما شمارا مثال کرت شمارا پیش داشتن بلے انگت شمارا مدت میاد نبو نوح توشک کہ ربنا اخرنا الى اجل قریب نمارا مہلتی بدے نو مہلت نرسی